अस्सलाम वालेकुम। शरीफ खानदान की मुबैना करप्शन से मुतल्लिक रेमंड बेकर की किताब कैपिटलिज्म एक्यूलीसील में जो इंकशाफात किए गए हैं उससे मुतल्लिक ये हमारी तीसरी वीडियो है। गुज़िश्ता वीडियोज़ में हम आपको बता चुके हैं कि किस तरीके से इस ख़ानदान का जो कारोबार था एक सिंगल फैक्ट्री से 30 बड़े कारोबारों की शक्ल अख्तियार कर गया, मुल्क का एक बड़ा कारोबारी ग्रुप बना। ये सफ़र कैसे तय हुआ ये हमने बताया था आपको। उसके अलावा मुख्तलिफ जो सरकारी प्रोजेक्ट से मोटरवे का मंसूबा जो था, कैब स्कीम का मंसूबा था, बैंकों से कर्जे लेने का जो इनकी स्कीमें थी, उससे कैसे सरकारी ख़जाने को नुकसानात हुए और इस ख़ानदान का जो ज़ाती वसाइल थे, कारोबार था, उसको फ़ायदा हुआ। और मुशर्रफ हुकूमत के दौरान कैसे इस ख़ानदान को डिफ़ॉल्टर करार दिया गया, उन कर्ज़ों का क्या बना, ये सारी चीज़ें जिस तरीके से इस तसनीफ़ के अंदर बयान की है रेमंड बेकर साहब ने, वो हमने आपके सामने रख दी है। अब ये जो वीडियो है इसमें उन्होंने जो इस ख़ानदान की बैरून मुल्क जायदादें और असासे हैं, जो ऑफशोर कंपनियां हैं, उनसे मुतल्लिक जो इंकशाफात किए हैं, जो तफसीलात दर्ज किए हैं, वो आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा उन्होंने रहमान मलिक की जो मशहूर ज़माना रिपोर्ट है इस ख़ानदान के ख़िलाफ़, जो एक संगीन नोयत की चार्जशीट समझी जाती है, उससे में से जो चीज़ें, जो बुनियादी नकात उन्होंने अपनी किताब में रिप्रोड्यूस की है, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। तो रेमंड बेकर साहब ने इस हवाले से हमारे मौजूदा जो मौजू है वीडियो का, उससे मुतल्लिक जो कुछ लिखा है वो आपके सामने मैं पढ़ता हूँ। उनके बकौल बेनज़ीर भुट्टो की तरह नवाज शरीफ का भी ऑफशोर कंपनियों से ताल्लुक़ रहा है। अब बेनज़ीर भुट्टो और जरदारी की जो ऑफशोर कंपनियां थी उनकी तफसीलात हमने आपको बताई थी, जो हमने सीरीज़ की थी भुट्टो और जरदारी ख़ानदान से मुतल्लिक। उसके अंदर रेमंड बेकर साहब के बकौल इनमें से 3 ऑफशोर कंपनियां ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स में हैं। इन कंपनियों के जो नाम हैं वो आपने पहले से सुन रखे होंगे। पनामा केस के बाद बहुत ज़्यादा जिक्र होता रहा है, अभी भी ये खबरों के अंदर रहती हैं। इनसे मुतल्लिक जो हैं केसेस अदालतों के अंदर ज़ेर इल्तवा हैं। पनामा की जो GIT है वो इन कंपनियों की मदद से जो लूट मार की गई है, जो दौलत छुपाई गई है, काला धन जो है उसको जो है सफ़ेद किया गया है, वो सारी तफसीलात उसके अंदर मौजूद हैं। रेमंड बेकर साहब ने लिखा है कि ये जो ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स के अंदर 3 कंपनियां थी नवाज शरीफ की, उनके जो नाम है वो नेस्कोल है, नीलसन है और शामरोक है। ये 3 ऑफशोर कंपनियां, नीलसन, नेस्कोल, शामरोक, इनके नाम हमने सुने हैं पनामा केस की कार्रवाई के दौरान। जबकि एक और कंपनी भी है इनकी, वो चैनल आइलैंड्स में है और जिसका नाम है चांद्रन जर्सी प्राइवेट लिमिटेड, इस नाम से इसे पुकारा जाता है। इनमें से चंद कंपनियों बारे इल्ज़ाम है कि उन्हें पार्क लेन लंदन में 4 बड़े फ्लैट्स की खरीदारी के लिए इस्तेमाल किया गया। ये फ्लैट्स मुख्तलिफ औकात में शरीफ खानदान के अफराद के जेर कब्जा रहे हैं। अब ये देखें, ये 2005 के अंदर ये किताब शाये हुई थी। इससे कबल रहमान मलिक रिपोर्ट जो थी वो 1998 के अंदर उसके वो रिपोर्ट सामने आ गई थी। उस टाइम भी लंदन फ्लैट्स का जिक्र था। 2005 में जब फौजी हुकूमत थी उस दौरान भी इनका जिक्र था। नैब ने ये केस भी खोला था लेकिन किया कुछ नहीं था इसके ऊपर। अभी जब पनामा केस आया 2016 के अंदर, तो उसके अंदर भी इन फ्लैट्स का मामला आया, लेकिन आज तक इन फ्लैट से मुतल्लिक हो कुछ नहीं सका, इनको जब्त नहीं किया जा सका, इनको लिया नहीं जा सका। और यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि ये फ्लैट्स मुख्तलिफ औकात में शरीफ खानदान के अफराद के जेर कब्जा रहे हैं। ये चीज़ें वो मानते भी रहे हैं शरीफ खानदान। 2005 में ये चीज़ रेमंड बेकर साहब ने भी लिखी है, लेकिन ये जो ख़ानदान है ये मुसलसल इनकारी रहा है इन फ्लैट्स की ओनरशिप से, कि उन्हें ये फ्लैट्स बाद में कतर का जो शाही ख़ानदान है उसके साथ जो अरेंजमेंट थी, जो डील थी, उसके नतीजे में, एग्रीमेंट के नतीजे में मिले थे, जो वहाँ पर उन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी, जो कतरी खतूत की शक्ल में हमारे सामने आई थी और जिसको पनामा GIT ने जो था रद्दी की टोकरी के अंदर डाल दिया था। ये सारी चीज़ें मुख्तलिफ अदवार से हमारे सामने मौजूद हैं, लेकिन निज़ाम की ये बेबसी है कि कुछ भी नहीं हो सका इस ख़ानदान के खिलाफ आज तक। मजीद उन्होंने लिखा है कि ये कहा जाता है कि BPS, एक बैंक का नाम है BPS, उसको रकूम की मुंतकलियाँ की गई। इसके बाद शरीफ खानदान की ऑफशोर कंपनियों को लंदन के 4 पूरा साइज फ्लैट्स की खरीदारी की हिदायत दी गई। ये लंदन फ्लैट्स की खरीदारी का उन्होंने जो मोड है उससे मुतल्लिक बताया है। अब जो इनके खिलाफ बेनज़ीर भुट्टो हुकूमत के दौरान तहकीकात की गई थी, उनसे मुतल्लिक वो लिखते हैं
کہ اپنی دوسری حکومت کے دوران بے نظیر بھٹو نے پاکستان کی FIA سے نواز شریف اور ان کے خاندان کے مالی معاملات کی تحقیقات شروع کروائیں دوسری حکومت کے دوران۔ ان تحقیقات کی سربراہی FIA کے اس ٹائم کے ڈائریکٹر جنرل رحمان ملک نے کی۔ ان کا تعلق چونکہ FIA سے تھا، بعد میں وہ سیاست میں آئے تھے، تو انہوں نے یہ تحقیقات کی تھی، ان کو لیڈ کیا تھا۔ نواز شریف کی دوسری حکومت کے دوران ان تحقیقات کی جو ڈرافٹ رپورٹ تھی اس کو دبا دیا گیا، اور رحمان ملک جو تھے ان کو ان تحقیقات کے نتیجے میں اس کے جرم میں 1 برس کے لیے نواز شریف حکومت نے جیل میں ڈال دیا تھا۔ اب جیل میں ان کے اوپر جو تشدد ہوا تھا، جو ان کی حالت کی گئی تھی، وہ تفصیلاً کسی اور ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تو 1 برس کے لیے اس کو جیل میں ڈال دیا گیا رحمان ملک صاحب کو۔ اس بات کی بھی اطلاعات تھی کہ بعد میں رحمان ملک پر ایک قاتلانہ حملہ بھی ہوا تھا جس میں ان کی جان بچ گئی، اور اس حملے کے بعد وہ لندن بھاگ گئے۔ تو جب وہ لندن بھاگ گئے تو رپورٹ 1998 میں ریلیز کر دی رحمان ملک صاحب نے، اور اس رپورٹ میں بقول ریمنڈ بیکر صاحب دھماکہ خیز انکشافات تھے اس خاندان کی مبینہ کرپشن سے متعلق۔ یہاں پہ دیکھا آپ نے کہ رحمان ملک صاحب جنہوں نے ایک جرات کی تھی FIA کے افسر کے طور پر اس خاندان کی کرپشن کی تحقیقات کرنے کی، انہوں نے ایک رپورٹ دی، تو ان کو کن اذیتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا، جیل کے اندر انہیں ڈالا گیا، وہاں پر ان پر تشدد ہوا بدترین۔ اس کے بعد جب ان کی جان بچ گئی کسی نہ کسی طریقے سے، تو ان کو بھاگ کر لندن جانا پڑا۔ اب ریمنڈ بیکر صاحب نے لکھا ہے کہ اس رپورٹس کے ریکارڈز، یعنی کہ رحمان ملک کی رپورٹ جو ہے اس کے جو ریکارڈز ہیں ان میں حکومتی ڈاکومنٹس، پاکستانی حکام کے دستخط شدہ حلف نامے، بینک فائلز، پراپرٹی ریکارڈز، اور وہ ڈیلیں جن کے متعلق رحمان ملک کا کہنا ہے کہ ان سے نواز شریف، ان کے خاندان اور سیاسی ساتھیوں کو فائدہ ہوا، میں سے چند نکات کی تفصیل انہوں نے دی ہے۔ وہ یوں ہے، پہلا جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ لاہور سے اسلام آباد ہائی وے کی تعمیر کے کانٹریکٹ میں کم از کم $160 ملین کھائے گئے اس خاندان کی جانب سے۔ یہ جو ڈیل تھی، ٹھیکہ تھا، ڈائیوو کو کیسے دیا گیا تھا، یہ ہم نے گزشتہ ویڈیو میں آپ کو بتا دیا تھا۔ آگے رحمان ملک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کے سرکاری بینکوں سے غیر محفوظ قرضوں کی مد میں لگ بھگ $140 ملین کا فائدہ اٹھایا گیا شریف خاندان کی جانب سے۔ تیسرا جو اہم نقطہ ہے جس کو ریمنڈ بیکر صاحب نے رحمان ملک رپورٹ سے اپنی کتاب کا حصہ بنایا ہے، وہ یہ ہے کہ نواز شریف اور ان کے کاروباری ساتھیوں کی شوگر ملز نے چینی کی ایکسپورٹ پر حکومتی چھوٹ سے $60 ملین سے زائد کا فائدہ اٹھایا۔ $60 ملین سے زائد کا فائدہ اٹھایا شوگر کے کاروبار میں سرکار سے چھوٹ لے کر۔ چوتھا انہوں نے جو نقطہ اپنی کتاب کا حصہ بنایا اس رپورٹ میں سے، وہ یہ ہے کہ امریکہ اور کینیڈا سے درآمد شدہ گندم کی بھاری قیمت کی ادائیگی کے عمل میں لگ بھگ $58 ملین کھائے گئے اس خاندان کی جانب سے۔ ریکارڈ کے مطابق گندم کی اس ڈیل میں نواز شریف حکومت نے واشنگٹن میں اپنے قریبی ساتھی کی ایک نجی کمپنی کو مارکیٹ ویلیو سے بہت زیادہ قیمت ادا کی۔ اپنے دوست سے انہوں نے ان کی نجی کمپنی سے یہ گندم منگوائی امریکہ اور کینیڈا سے۔ انہوں نے یہ کیا کہ قیمت وہاں پر اس کی کم تھی، اور بلز جو تھے وہ تیار کروائے جعلی، اور اس کے اوپر ان کو بھاری قیمت ادا کی، اور یوں مال بنایا گیا سرکاری خزانے سے گندم کی امپورٹ کے اوپر۔ یوں جعلی انداز میں گندم کی ان بھاری قیمتوں کے تیار کردہ بل سے کروڑوں ڈالرز کی کیش کمائی گئی اس خاندان کی جانب سے، شریف حکومت کی جانب سے۔ مزید اس رپورٹ کے اوپر تبصرہ کرتے ہوئے ریمنڈ بیکر صاحب نے لکھا ہے کہ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اس کرپشن کی حد اور شدت اتنی حیران کن ہے کہ اس نے پاکستان کی سالمیت کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ یہ رحمان ملک رپورٹ ہے، اس کے اندر کہا گیا ہے کہ اس کے اندر جو کرپشن کی شدت ہے اور جو اس کی حد ہے وہ اتنی حیران کن ہے، اتنی بڑی ہے کہ اس نے پاکستان کی جو سالمیت ہے اس کو ہی خطرے میں ڈال دیا ہے۔ ایک انٹرویو میں رحمان ملک نے کہا کہ پاکستان کے کسی بھی اور لیڈر نے اتنی رقم بینکوں سے نہیں لی جتنے قرضے اس خاندان نے لیے تھے۔ وہ جو تفصیلات ہیں ساری وہ بھی ہم گزشتہ ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں۔ پاکستان میں قانون کی کوئی حکمرانی نہیں، یہ رحمان ملک صاحب نے کہا ایک انٹرویو میں، اور کہا کہ اس کا کوئی وجود ہی نہیں۔ اور یہ تبصرہ انہوں نے کیوں کیا؟ یہ تبصرہ انہوں نے شریف خاندان کی جو کرپشن تھی، جس کے شواہد انہوں نے اکٹھے کیے تھے بطور FIA کے افسر کے، اس کے بعد ان کو رحمان ملک رپورٹ کی شکل میں شائع کیا گیا۔ رحمان ملک نے اس کی جو تھی بہت بڑی قیمت ادا کی، انہیں 1 برس تک جیل میں ڈالا گیا، ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا، جیل میں ان کے اوپر تشدد ہوا، بعد میں بھاگ کر انہیں
लंदन जाना पड़ा, अपनी जान बचाना पड़ी, तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में कानून की कोई हुक्मरानी नहीं और इसका कोई वजूद ही नहीं। ये रहमान मलिक साहब जो थे उस टाइम कह रहे थे, पीटीआई अब भी कह रही है। और ये जो रहमान मलिक रिपोर्ट थी, जो रेमंड बेकर की किताब का भी हिस्सा है, ये एक सरकारी दस्तावेज है। आज तक मतलब पीपल्स पार्टी जो है, जब पनामा केस आया था तो उन्होंने कहा ये देखिए जी, ये चीज़ें तो हम पहले ही सामने ला चुके थे, बेनज़ीर भुट्टो की दूसरी हुकूमत के दौरान ही हमने ये सारी तहकीकात कर ली थी, ये सारी इस खानदान की करप्शन हम सामने ला चुके थे। इसको बहुत ज़्यादा कैश करवाया गया पॉलिटिकली नून लीग के खिलाफ पीपल्स पार्टी की जानिब से। और ये जो रिपोर्ट है, बैनुल अक़वामी बहुत ज़्यादा जो अखबारात थे उन्होंने इसके मंदरजात को शाया किया था, इससे मुतल्लिक रिपोर्ट शाये हुई थी। और कैपिटलिज्म एक्यूलिस हील के अंदर भी इसकी तफसीलात को रेमंड बेकर साहब ने शाया किया है। और जो उन्होंने अहम नकात इस रिपोर्ट का हिस्सा बनाया वो हमने इस स्टोरी में आपके सामने रख दिया है।